अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपकी रीडिंग बडी। आज हम पढ़ेंगे माचिस फरोश लड़की की कहानी। सर्दियों के दिन थे, सूरज गुरूब हो चुका था। शाम के वक्त एक छोटी सी बच्ची सायरा फटे पुराने कपड़े पहने माचिस के बंडल उठाए फिर रही थी। सारा दिन गुजरने के बावजूद किसी ने उससे एक माचिस भी नहीं खरीदी थी। सायरा बहुत सहमी हुई थी। उसे घर वापस जाते हुए भी डर लग रहा था। सायरा सोच रही थी कि घर जाकर उसे अपने अब्बू से डांट पड़ेगी। वक्त गुजरने के साथ साथ सर्दी बढ़ती जा रही थी। चलते चलते सायरा के पांव थक चुके थे। सायरा ने इधर उधर देखा कि शायद उसे कोई ऐसी पनाहगाह मिल जाए जहां वो कुछ देर आराम कर सके, लेकिन शदीद सर्दी की वजह से लोग अपने घरों के दरवाजे बंद किए बैठे थे। किसी वक्त कोई राहगीर गुजरता हुआ नजर आ रहा था। सायरा गली में एक मकान की दीवार के साथ बैठ गई। काले बादलों ने आसमान को अपनी लपेट में लिया हुआ था। कुछ देर बाद बर्फबारी शुरू हो गई और फिर बर्फ के गाले सायरा के सुनहरी बालों और कपड़ों पर भी गिरने लगे। अब सायरा को सर्दी का और ज़्यादा एहसास होने लगा और सायरा का जिस्म सर्दी की वजह से कांपने लगा था। इसके हाथ और पाँव की उंगलियां सर्दी की शिद्दत से नीली हो गई थी। सायरा का सारा जिस्म आहिस्ता आहिस्ता सुन्न होता जा रहा था। उसने सोचा माचिस की एक तीली जलाकर अपने आप को कुछ गर्म कर ले, और फिर जैसे ही सायरा ने माचिस की तीली जलाई, एक छोटा सा शौला निकला। माचिस के शौले में अगरचा तपश तो नहीं थी, लेकिन सायरा के ज़हन में यही महसूस किया कि वो आग के अलाव के पास बैठी है। इस एहसास के साथ ही सायरा को लगा जैसे सर्दी कुछ कम हो गई है। चंद लम्हों बाद ही माचिस की तीली बुझ गई तो सायरा ख्यालों की दुनिया से बाहर निकल आई। कुछ देर बाद सायरा ने एक और माचिस की तीली जलाई। इस मर्तबा सायरा तस्वुरात की दुनिया में कुछ दूर और आगे निकल गई। उसे ऐसा लगा कि वो एक खूबसूरत घर में मौजूद है। कुछ घर को बड़ी खूबसूरती से सजाया गया था। वो बड़े शौक से घर को देखती फिर रही थी। एक कमरे में ईद का केक रखा हुआ था जिसे बड़ी खूबसूरती से सजाया गया था। ईद का केक देखकर सायरा उदास हो गई। वो सोचने लगी, कल ईद है, सब बच्चे अच्छे अच्छे कपड़े पहनेंगे, अपने वालिदैन के साथ सैर व तफरीह के लिए जाएंगे, लेकिन उसके पास तो अच्छे कपड़े भी नहीं थे। उसके अब्बू उसे कहीं सैर के लिए भी नहीं लेकर जाते थे और उसकी अम्मी तो इस दुनिया में थी ही नहीं। ये सब कुछ सोचते हुए सायरा एक और कमरे में आ गई जहां मेज पर गरम गरम खाना रखा हुआ था। भुने हुए मुर्गे की खुशबू उसे बिल्कुल अपने पास से आती हुई महसूस हुई। खाने की खुशबू के साथ ही सायरा की भूख चमक उठी। उसे याद आया कि आज उसने सुबह से कुछ नहीं खाया था। गैर इख्तियारी तौर पर वो खाने की मेज की तरफ बढ़ने ही लगी थी कि माचिस की तीली बुझ गई और वो एक मर्तबा फिर हकीकत की दुनिया में वापस आ गई। सायरा को गली में बैठे काफ़ी देर हो चुकी थी। सर्दी से
اس کا برا حال تھا۔ اگرچہ برف باری اب رک گئی تھی، لیکن پھر بھی سردی کی شدت میں کوئی کمی نہیں ہوئی تھی۔ سائرہ نے آسمان کی طرف نظریں اٹھائیں۔ وہاں بہت سے ستارے ٹمٹما رہے تھے۔ چاند اپنی مدھم روشنی بکھیر رہا تھا۔ آسمان پر ستاروں کی جھلملاہٹ اور چاند کی مدھم روشنی کا منظر بہت ہی خوبصورت تھا، لیکن اس وقت سائرہ کو کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اچانک سائرہ نے دیکھا کہ ایک شہاب ثاقب آسمان سے ٹوٹ کر زمین کی طرف آنے لگا۔ شہاب ثاقب کو زمین کی طرف گرتا دیکھ کر سائرہ کو اپنی دادی اماں کی یاد آ گئی۔ سائرہ کی دادی اماں اس کو بہت پیار کرتی تھی۔ انہوں نے اسے بتایا تھا کہ جب کوئی شہاب ثاقب گرتا ہے تو زمین پر کسی انسان کی موت واقع ہوتی ہے۔ سائرہ نے ایک اور ماچس کی تیلی جلائی اور اپنی دادی اماں کو یاد کرنے لگی۔ اس نے اپنی دادی اماں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، دادی جان، ماچس کی تیلی بجھنے کے بعد آپ بھی باقی چیزوں کی طرح مجھے چھوڑ کر نہ چلی جانا۔ میں آپ سے بہت ساری باتیں کرنا چاہتی ہوں۔ ماچس کی تیلی ایک بار پھر بجھ گئی تھی۔ سائرہ نے جلدی سے نئی تیلی جلائی۔ سائرہ نے دیکھا کہ دادی جان سیاہ رنگ کے ریشمی کپڑے پہنے آسمان سے نیچے اتر کر آ گئیں۔ انہوں نے سائرہ کو گود میں بٹھایا اور بہت پیار کرنے لگی۔ سائرہ نے دادی جان کے سینے لگتے ہوئے پوچھا، دادی جان، آپ آ گئے؟ آپ مجھے چھوڑ کر تو نہیں جائیں گی؟ میں آپ کے بغیر بہت اداس ہو گئی تھی۔ دادی جان نے کہا، نہیں میری بچی، آج میں تمہیں کبھی اپنے آپ سے الگ نہیں ہونے دوں گی۔ دیکھو تو میں اتنی دور سے صرف تمہیں لینے آئی ہوں۔ دوسرے دن عید کے موقع پر لوگ صبح سویرے اٹھے۔ بچوں نے نئے کپڑے پہنے اور سب خوشی خوشی ایک دوسرے کو مل رہے تھے۔ سائرہ کے ابو ساری رات انتظار کرتے رہے، لیکن سائرہ گھر نہ آئی تو وہ اس کی تلاش میں نکل کھڑے ہوئے۔ کافی دیر تلاش کرنے کے بعد آخر ایک گلی میں انہیں سائرہ مل گئی۔ وہ بھاگتے ہوئے سائرہ کے پاس پہنچے اور بولے، بیٹی تم یہاں بیٹھی ہو؟ میں ساری رات گھر پر تمہارا انتظار کرتا رہا، اور ہاں تمہیں معلوم ہے میں نے اس مرتبہ عید پر پہننے کے لیے تمہارے لیے نئے کپڑے بھی خریدے ہیں۔ چلو اٹھو، شاباش، گھر چلو۔ سائرہ نے اپنے ابو کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ انہوں نے پکڑ کر سائرہ کو اٹھانا چاہا، لیکن یہ کیا، سائرہ کا جسم اکڑ چکا تھا۔ اس کو مرے ہوئے کافی وقت گزر گیا تھا۔ سائرہ کے ابو نے دیکھا ماچس کی جلی ہوئی تیلیاں اس کے ارد گرد بکھری پڑی تھی۔ وہ سمجھ گئے کہ کل سائرہ کے ماچس کی ڈبیاں فروخت نہیں ہوئی تھیں، اور وہ خوف کی وجہ سے رات بھر گھر نہیں آئی۔ اس نے ماچس کی تیلیاں جلا کر اپنے آپ کو سردی سے بچانے کی کوشش کی، لیکن وہ اپنے آپ کو نہ بچا پائی اور سردی سے ٹھٹر کر مر گئی۔ دوستو، کیسی لگی آج کی کہانی؟ اگر اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ بائے بائے۔